कफन नवाए कुल्लु हम्मिन व गम्मिन सयंजली बेअलियम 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 बेअली सलवात बुलंद दुआ है परवरदिगार आलम बानियान मजलिस की तमाम हाजात को पूरा फरमाए। चौधरी साहिबान उनके अजीज़ों दोस्तों भाइयों की नौकरी आले मोहम्मद के दरबार में कबूल हो। बहुत बड़ा मजमा है, मिल के आमीन कहा करो, यही हासिल है मजलिस का। परवरदिगारा माओ बहनों बेटियों के पर्दे सलामत रहें। जहाँ जहाँ जिक्र हुसैन हो रहा है वो मकान व मकीन ता क़यामत आबाद रहें। मालिक हम ज़ाकिरों की, आप अज़ादारों की, नाज़िम मिंबर की, हम सब दोस्तों भाइयों की मुश्तरका नौकरी अपने दरबार में कबूल फरमाए। परवरदिगारा ये जो हाथ उठे हुए हैं तुझे सखी हुसैन के हाथों का वास्ता, इनमें से कोई खाली वापस ना आए। मेरे अल्लाह इस मजलिस अज़ा का वास्ता हम गुनहगारों को हमारे पर्दे वाले वारिस की ज़ियारत नसीब फरमा। सलवात सारे पढ़ोगे। नारे तकबीर, मिल के मेहरबानी करो। नारे रिसालत, नारे हैदरी। एक बड़ा मुश्किल से हुक्म एक बड़े अरसे के बाद मेरे मोहतरम स्टेट सेक्रेटरी साहब ने मुझे किया है, एक ऐसी नज़म का जो मेरे कागजात में उर्दू अदब के हवाले से मुश्किल बातें हैं उसमें। बहरहाल चूँकि मिंबर पे उन्होंने बड़े लाड और प्यार से हुक्म दिया है, मैं वो नज़म आपको सुनाता हूँ। आपको ज़हनी तौर पे तैयार करने के लिए 4 मिसरे पढ़ता हूँ और बगैर तमहीद के। या रब तेरा एहसान के 14 के अदूने, जी रल के सारे, या रब तेरा एहसान के 14 के अदूने, 14 की फजीलत को अटल मान लिया है। बाढ़ वालों मेहरबानी करो, जो बंदे समझ रहे हो वो मेहरबानी करो। स्पेशली देखो, महसूस न करना, बुजुर्ग बोल रहे हैं और जवान चुप हो। जवान मेहरबानी करो, थोड़ा सा माहौल बनाओ। मैं एक बात करना चाह रहा हूँ। या रब तेरा एहसान के 14 के अदूने, या रब तेरा एहसान के 14 के, मैं इसलिए दोहरा रहा हूँ कि मलिक साहब भी पहुंच जाए तो मुझे भी देख लो, बात तुम्हें समझ आ जाए। या रब तेरा एहसान के 14 के अदूने, कोई नसर नहीं, कोई तमहीद नहीं। चौथे मिसरे तक पहाड़ के जिंदा दिल इंसानों और मुसलमानों और साहिब ईमान लोगों का इम्तिहान होगा। चौथे मिसरे में बात खुल जाएगी। या रब तेरा एहसान के 14 के अदूने, 14 की फजीलत को अटल मान लिया है। हद है कि असेंबली में पहुंचने के लिए तो मुल्ला ने भी मजलिस को अमल मान लिया। यार जेड़े समझ गए हो तो बोलो, जेड़े समझ गए हो तो बोलो, हाथ बुलंद करके हायदरी। इन सुना जी, मैं सुनना चाहिए। गल एडी वड्डी मैं की है। जी मैं नौकर। हाँ, हद है कि असेंबली में पहुंचने के लिए तो मुल्ला ने भी मजलिस को। अच्छा, अगर इस इलाके के सरदार इजाजत दें, एक जुमला यहाँ तक आया हुआ है बड़ा अकीदे वाला, न पढ़ा मैंने तो मैं कड़वा हो जाऊंगा, पढ़ता जाऊं। मुल्ला ने भी मजलिस को अमल मान लिया। मजलिस एक ही वक्त में ज़र्फ़ ज़मान भी है, ज़र्फ़ मकान भी है। पढ़े लिखे बंदे से मुझे तवज्जो चाहिए। सरकार तवज्जो, मजलिस एक ही वक्त में बैठने का वक्त भी है, बैठने की जगह भी है। और मोहम्मद ने कहा ज़य्यनु मजालिसकुम बिज़िक्र अली इब्न अबी तालिब, अपने बैठने की जगह को जीनत दो अली के जिक्र से। या तो मौलवी खड़े होकर तशहुद पढ़े और अगर बैठ के पढ़ना है तो फिर अली पढ़ना पड़ेगा। गल मजेदार है, तो तवज्जो थोड़ी की थी। हाँ, या तो तशहुद खड़े होकर पढ़ो और अगर बैठ के पढ़ना है तो फिर उसमें अली पढ़ना पड़ेगा। मेहरबानी भाई, बहुत शुक्रिया। हर उस बंदे का शुक्रिया जो इस मुश्किल बात पे बोला। मौला तुम्हें सलामत रखे। बात एक और करता हूँ, फौरन नज़म पढ़ता हूँ। 25 दिसंबर करबला गामी शाह दरबार एक बहुत बड़ी मजलिस थी जिसमें शिरकत के लिए मुल्तान से मैं और अल्लामा नसीम अब्बास साहब किबला इकट्ठे प्लेन पे लाहौर गए। लाहौर एयरपोर्ट पे अजीब सा मंजर था, झंडियाँ, चरागां, फूल, कुमकमे, ये सारी सूरत हाल देख के आगा साहब कहने लगे बेटा ये क्या है। मैं कहा लाहौर वालों से पूछते, वो जो
बानियान लेने के लिए आए मिंबर पे, एयरपोर्ट पे। उनसे पूछा भाई ये क्या है? कहने लगे कल ईरानी सदर आका खातमी लाहौर तशरीफ लाए थे, ये उनका इस्तकबाल है, ये इस्तकबाल की निशानियां हैं। एक बंदे को भी मैं उस बंदे को माफ नहीं करूंगा जो ये जुमला समझ के न बोला। ये कमाल बात है, ईरानी सदर को लेने के लिए फजलुर रहमान गया है, छोड़ने के लिए काजी हुसैन गया है। ईरानी सदर को लेने के लिए मौलाना फजलुर रहमान गए हैं, छोड़ने के लिए काजी हुसैन अहमद साहब। अच्छा, बुजुर्ग जानते हैं लाहौर एयरपोर्ट से करबला गामे शाह का रास्ता कुछ 4-5 किलोमीटर का है। मैं चूंकि शायर आदमी था, वो 4-5 किलोमीटर में ही गड़बड़ होती रही मेरे साथ। जो ही मैं मिंबर पे पहुंचा 4 मिसरे हो गए। सरकार आगा अली हुसैन साहब किबला मौजूद थे, शफकत करते हैं अजीज समझ के। मैंने कहा सरकार मुझे पढ़ने दे, मुझे वापस प्लेन पे मुल्तान पहुंचना है। कहने लगे बेटा पढ़ लो। वो 4 मिसरे वहीं हो गए, वहां पढ़ दिए मैंने। मुझे नहीं पता कितनी बार पढ़े मैंने, और मैं पहाड़ पे भरपूर तवज्जो चाहूंगा। मैंने कहा जी एक ईरानी फूल के सदके फूल पड़े हैं रस्ते में। जागना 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 जागना। एक ईरानी फूल के सदके भरे मजमे में वो जवान जरूर बोले जो उर्दू से प्यार करता है, वो जवान जरूर बोले एक ईरानी फूल के सदके फूल पड़े हैं रस्ते में, लाल अली का आया है तो लाल जड़े हैं रस्ते में। और क्या फजले जागना, क्या फजले रहमान हुआ है हैदर के हुमदारों पे, कल तक काफिर कहने वाले आज खड़े हैं रस्ते। रंग लान एक ईरानी फूल के सदके फूल पड़े हैं रस्ते में, लाल अली का आया है तो लाल जड़े हैं रस्ते में। और क्या फजले रहमान हुआ है। जेड़े बंदे शायरी समझते हो, जेड़े बंदे गल समझ गए हो, फजले रहमान का इस्तेमाल जेड़े जवान समझ गए हो, क्या फजले रहमान हुआ है हैदर के हुबदारों पे, कल तक काफिर कहने वाले आज खड़े हैं। बहु औखी नज़म मैं नहीं पता भी ना बुजुर्ग कितने सुनी है भाई और तो मैंने हुक्म च किता ने भी वो नज़म सुना। हुन कोई होर मेरे नाल बोले ना बोले तुसा मेरे नाल रहना पक्की गल। करबला में कुछ ऐसे मुजाहिद भी थे जो फना को भी जीना सिखाते रहे। शाबाश और जियो पहाड़ वाले हुसैन तो मलिक दबी बस दुआ जरूर करनी मैनू। हाँ, करबला में कुछ ऐसे मुजाहिद भी थे, मौला आपका वकार बुलंद करे। करबला में कुछ ऐसे मुजाहिद भी थे। शायरी में एक सिन्फ है तजादिया, उर्दू अदब में एक सिन्फ है शायरी की तजादिया। उसमें होता यह है कि एक ही मिसरे में दिन की बात भी होती है और रात की बात, ये दोनों मुतजाद है। सुबह का जिक्र भी और शाम का भी, सच की बात भी और झूठ की भी, इसे कहते हैं तजादिया। ये नज्म तजादिये से भरी पड़ी है। अब आपको तवज्जो भरपूर करनी है ताकि तजादिये का मजा ले सको। करबला में कुछ ऐसे मुजाहिद भी थे जो फना को भी जीना, तजादिया समझ आया, फना और जीना, फना को भी जीना सिखाते रहे। मौत की बाहों में बाहें डाले हुए जिंदगी की अना को बढ़ाते रहे। जागना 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 जागना, एहसान करना मुझ पे, जो बोल सको वो जरूर मेहरबानी करना। मौत की बाहों में बाहें डाले हुए, मौत की बाहों में बाहें डाले हुए जिंदगी की अना को बढ़ाते रहे। सरबलंदी उन्हें सजदा करती रही। तजादिया समझना है। सरबलंदी उन्हें सजदा करती रही, नक्शे मौला पे वो सर झुकाते रहे। सरबलंदी उन्हें सजदा करती रही, नक्शे मौला पे वो सर झुकाते रहे। हर बंदा ना भी समझे, बुजुर्गों पे वाजिब है ये मिसरा समझ के बोलना। उनके बालों में नूरी सफेदी भी थी, उस पे मेहंदी लहू की लगाते रहे। जियो पहाड़ वाले हुसैन तो वस्ता रखे। उनके बालों में नूरी सफेदी भी थी, उनके बालों में नूरी सफेदी भी थी, उस पे मेहंदी लहू की लगाते रहे। दश्त में वो नमाजे विला के लिए अपने ही खून से बावजू हो गए। नमाजे विला के लिए, आम नमाज और है, नमाजे विला और है। चलो
पहाड़ के इतने बड़े हलाली मजमे में एक बंदा भी ये बात समझ जाए, मैं समझूंगा मेरी मुल्तान खाने की कीमत मिल गई। आम नमाज वो है जो इमाम के पीछे पड़ी जाती है, नमाज विला वो है जो इमाम से भी 2 कदम आगे पड़ी, वो है जो इमाम से भी 2 कदम आगे बढ़ी जाती है। और जब पढ़ने वाला तीरों से छलनी होके गिरता है और इमाम से पूछता है अपना रसूलुल्लाह मेरी नमाज हो गई, इमाम मुस्कुरा के फरमाते हैं शहीद हुसैन का वादा, जब मैदान महशर में नमाजियों के नाम पुकारे जाएंगे तेरा नाम मुझसे पहले आएगा। अगर समझ आ गई तो मैं मेरी बात, अगर तुम्हें समझ आ गई मैं क्या पढ़ूं। मलिक मुनीर साहब एक लफ्ज है सुरखरू, मैं उसे बांट रहा हूँ उर्दू अदब के हवाले से। सुरखरू, सुर्ख माना लाल, रू माना चेहरा, सुरखरू लाल चेहरा। अगर ये अलहदा अलहदा हो सुरखरू तो लाल चेहरा, अगर इकट्ठा हो सुरखरू तो कामयाबी। दोनों एक ही मिसरे में हैं, आप एहसान करेंगे दोनों सुनेंगे दोनों समझेंगे। मैं कह रहा हूँ दश्त में वो नमाजे विला के लिए अपने ही खून से बावजू हो गए, उनके मासूम दिल में ये एहसास था सुरखरू हो गए, सुरखरू हो गए। मैं राजी हूं, गल ही औखी है, जेड़े बोले हो तुहाडा शुक्रिया, गल औखी है, मैं राजी हूं। उनके मासूम दिल में ये एहसास था सुरखरू हो गए, सुरखरू हो गए। शब आशूर खीमा शब्बीर में मौत पर जिंदगी का गुमा हो गया। हुसैन दा वास्ते इन्हें पुत्र समझ के मेरी इस गल ते नाराज ना हो जाना। बस करो खैबर सुनन, ये गल नहीं सुनो, तुसा ना सुनिया तो कौन पढ़सी कौन लिखसी, तुसा खलो ही खैबर ते रहे हो भी खैबर च फजाइल है, यही फजाइल है। शब आशूर खीमा शब्बीर में मौत पर जिंदगी का गुमा हो गया, जो हुसैनी जमीन पर उतरता गया अपने किरदार से आसमां हो गया। शाबाश शाबाश शाबाश। घरों में जाके सोचना इस मिसरे में मैंने कितना अदब पढ़ा है। जो हुसैनी जमीन पर उतरता गया, जो हुसैनी जमीन पर उतरता गया अपने किरदार से आसमां हो गया, अपने किरदार से। कभी रात हो घर की लाइट्स बुझा के देखना, अगर 2 भाई बैठे हुए ना एक को दूसरा नजर नहीं आएगा, जो उर्दू सुन सकता है वो सर उठाए। किया क्या हुसैन ने, जब बुझाया चरागों को शब्बीर ने, हश्र तक सारा मंजर आया हो गया। उस अंधेरे ने ऐसा उजाला किया पल में ही एक बूढ़ा जवान उस अंधेरे ने ऐसा उजाला किया। मेरे बुजुर्ग अंधेरे ने उजाला किया, उस अंधेरे ने ऐसा उजाला किया पल में ही एक बूढ़ा जवान हो गया। उम्र का इश्क से कुछ ताल्लुक नहीं, पूरी जिम्मेदारी कबूल। जो इश्क की तारीफ मैंने पढ़ी है, उम्र का इश्क से कुछ ताल्लुक नहीं। इश्क अखलास है, इश्क मायार है। और ये बताया मुजाहिर के फर्जंद ने कि जवानी तो शब्बीर का प्यार है। बड़ा राजी है मैं, हाँ जवानी तो मेहरबानी तो सबों जी, जवानी तो शब्बीर का प्यार है। ऐलान किया अली कलाल ने। मेरे नाना के दोस्तों, मेरे बाबा के चाहने वालों, मेरे भैया के चाहने वालों, मेरे साथ आने वालों, जिस चीज़ का जी चाहे मुझे छोड़ के चला जाए। मसाइब नहीं पढ़ रहा मैं, आदत है मुझे मसाइब में फजाइल पढ़ने, और जो मुझे छोड़ के चला जाएगा मैं उसकी जन्नत का दामन। जिस बंदे को अपने आप पे नाज हो कि वो मिंबर से अदब सुनता है, मिंबर से जाकिर सुनता है, मिंबर से इल्म सुनता है, उसकी मिन्नत कर रहा हूँ मैं बड़े अरसे बाद भाई वकार के हुक्म की वजह से पहाड़ पे आया हूँ, एक अरसा हो गया मैं इधर हाजिर नहीं हो सका। अगर इल्म और अदब सुन सकते हो तो मेरे जुमला सुनो। जिस जिसका जी चाहे मुझे छोड़ के चला जाए, जो मुझे छोड़ के चला जाएगा मैं उसकी जन्नत का दामिन हूँ। क्यों? जन्नत मेरे साथ मिलके जिहाद करने का सिला नहीं, जो अपने घर से मेरे दर तक आ गया जन्नत उसकी हो गई। आए उम्मत मुस्लिमा, मिंबर पे खड़े होकर चैलेंज कर रहा हूँ, वो बंदा दिखाओ जो हुसैन को छोड़ के गया।
وہ بندہ دکھاؤ جو حسین کو چھوڑ کے گیا ہو اور پہلی مرتبہ اس 15 منٹ میں کہہ رہا ہوں مجرم ہوگا وہ بندہ میرا جسے یہ میری بات سمجھ آئی اور اس نے نظر انداز کر دیا۔ امت مسلمہ یاد رکھنا، لیڈر وہ بڑا نہیں ہوتا جس کے پاس مجمع بڑا ہو، لیڈر وہ بڑا ہوتا ہے جس کے پاس جتنے ہوں سارے مخلص ہوں۔ اسلام کے دامن میں دو بڑے لیڈر ہیں، ایک کا نام ہے محمد، ایک کا نام ہے حسین۔ دونوں میں بڑا کون ہے یہ فیصلہ تم کرنا، میں تمہیں دونوں کی تاریخ دکھاتا ہوں۔ دن کی روشنی ہے، محمد کہتا ہے آؤ، آتا کوئی نہیں، رات کا اندھیرا ہے، حسین کہتا ہے جاؤ، جاتا۔ کوئی سمجھ آئی پہاڑ والوں کو؟ کوئی سمجھ آئی میری بات؟ جی میں نوکر ہوں، تسی جیو میرے بادشاہ تو ہم سلامت تواڈیاں زندگی ہو، میرے جوان وستے رہن۔ دن کی روشنی ہے، محمد کہتا ہے آؤ مجھے دیکھو۔ دن کی روشنی ہے، محمد کہتا ہے آؤ، آتا کوئی نہیں، رات کا اندھیرا ہے، حسین کہتا ہے جاؤ۔ ہائے ہائے، محمد کہہ رہا ہے آؤ، آتا کوئی نہیں، بسم اللہ تشریف لائیے۔ رات کا اندھیرا ہے، حسین کہتے ہیں جاؤ، جاتا کوئی نہیں۔ اعلان کر کے حسین خیمے سے باہر نکلے، جس کا حکم تھا بھائی جان کا، وہاں میں پہنچ گیا۔ سرکار حبیب کا ایک نوکر آگے بڑھا، کہتا جب آپ سے مولا حسین کہہ رہے جاؤ تو آپ جاتے کیوں نہیں؟ حبیب نوکر کی طرف دیکھ کے فرماتے ہیں تو چلا جا۔ جو بندہ بھی اس جملے پہ بولا ہے اس نے بیٹے پہ احسان کیا ہے، مشکل جملہ تھا، میں شکر گزار ہوں۔ حبیب نوکر کی طرف دیکھ کے فرماتے تو چلا جا۔ کہتا جی یہ کیسے ہو سکتا ہے، میں اپنے مالک کو کیسے چھوڑ دوں؟ حبیب جلال میں آ کے فرماتے تیرا خیال ہے میں تیرے جتنا ظرف نہیں رکھتا، تو اپنے مالک کو نہیں چھوڑتا، میں اپنے جی او پہاڑ والے ہوں حسین تو واسطہ رکھے کہ سونی گل سنی نے، واہ واہ، تو اپنے مالک کو نہیں چھوڑتا، میں اپنے مالک کو چھوڑ دوں؟ اور ویسے بھی میری زندگی اپنی نہیں۔ یہ تھی وہ بات جس کے لیے آپ نے مجھے حکم کیا۔ میری زندگی ذاتی نہیں، میری زندگی اپنی نہیں، 37 سال تک کی زندگی ہے میری، اس کے بعد کی زندگی ہے حسین کی۔ نوکر کہتا وہ کیسے؟ ابھی فرماتے میں 37 سال کا تھا، حسین 3.5 سال کا تھا۔ ایک دن میں اپنے گھر کی چھت پہ کھڑا تھا، میں نے ایک دن سنا کہ میرے باپ نے گھر بلایا ہے خالق کی تصویر کو۔ نیکی میں برائی نہیں ہے، پوچھ لینا تم میں سے جو نہ سمجھے وہ پوچھ کے بولے۔ میں نے ایک دن سنا کہ میرے باپ نے گھر بلایا ہے خالق کی تصویر کو۔ میں نے بابا سے کی عرض شاہ سے کہیں اپنے ہمراہ لے آئیں شبیر کو۔ حبیب کہتا جب شجر اور ثمر آ گئے میرے گھر، محمد اور حسین شجر اور ثمر، جب شجر اور ثمر آ گئے میرے گھر تب گلے لگ گئے خواب تعبیر کو۔ باخدا چلتے دیکھا تھا پہلی دفعہ میں نے قرآن کے ساتھ تفسیر کو۔ شاباش شاباش، میں بڑا راضی ہوں، بڑا راضی ہوں میں۔ باخدا چلتے دیکھا تھا پہلی دفعہ، باخدا چلتے دیکھا تھا پہلی دفعہ میں نے قرآن کے ساتھ تفسیر کو۔ حبیب کہتا ہے میں گھر کی چھت پہ تھا، میں رسول کے ساتھ حسین دیکھا، بام سے امام دیکھا، میں نے اپنے آپ میں فیصلہ کیا، شاہ کو دیکھتے ہی یہ طے کر لیا اس کی نسبت سے عظمت بڑھاؤں گا میں۔ جاگنا چل کے جانا محبت کی توہین ہے، اس کے دربار میں گر کے جاؤں گا، گر کے جاؤں گا میں۔ چل کے جانا محبت کی توہین ہے، اس کے دربار میں گر کے جاؤں گا میں۔ حبیب کہتے تب میں اترا نہیں بلکہ چھت سے گرا۔ کیوں جی گال کوئی اوکھی تو نہیں لگتی بھائی؟ پت بولو میرے نال۔ حبیب فرماتے تب میں اترا نہیں بلکہ چھت سے گرا، دل لگی میرے دل کو بلانے لگی۔ بڑی مہربانی، بہت شکریہ ہی تہاڈا، میں بہت احسان مند ہاں انہاں سارے دوستاں دا جنہاں دل لگی تے بلانے لگی سمجھے۔ میں اصل مسکین شاعر ہاں، میری مجبوری ہے، میں لفظاں نال کھیڑدا تے مینوں بندے چنگے لگدے جڑے میرے لفظ سمجھن۔ ہاں حبیب فرماتے تب میں اترا نہیں بلکہ چھت سے گرا، دل لگی میرے دل کو بلانے لگی، زندگی زندگانی میں پہلی دفعہ زندگانی کی قیمت بتانے لگی۔ زندگانی میں پہلی دفعہ، زندگی زندگانی میں پہلی دفعہ زندگانی کی قیمت بتانے لگی۔
حبیب فرماتے ہیں دید کو دید کا لطف آنے لگا. ایک دید ہندی میں ہے، ایک فارسی میں ہے، ایک آنکھ کو کہتے ہیں، ایک دیدار کو کہتے ہیں، دونوں کا استعمال اکٹھا کر رہا ہوں. حبیب فرماتے ہیں دید کو دید کا لطف آنے لگا اور میرے جسم سے جان جانے لگی. زندگی موت کی گود میں سو گئی. سو کے سویا مقدر جگانے لگی. سو کے سویا مقدر ذاکر بھی ہوں، مہمان بھی ہوں، حسین کا شاعر بھی ہوں. یہ ہاتھ بھی باندھے کھڑا ہوں. میرا حق بنے تو یوں بولنا، مجھے قیمت مل جائے سفر کی. حبیب کہتے ہیں میرے دل نے یہ دل میں طے کر لیا. میرے دل نے یہ دل میں، میرے دل نے، اردو بھی پڑھا کرو، میرے دل نے یہ دل میں طے کر لیا. اس پہ مرنا ہی جینے کا سامان ہے. میں نے مولا پہ یہ جان کر جان دی، بس اسے جان دے دو یہی جان ہے. اچھا ہر حلالی بولے ہائے دری. حسین تمہیں سلامت، میں بڑا راضی ہوں جی، راضی رہنا. ہاں میرے دل نے یہ دل میں طے کر لیا، اس پہ مرنا ہی جینے کا سامان ہے. میرے دل نے یہ دل میں طے کر لیا، میرے دل نے یہ دل میں طے کر لیا. صاحب نقش پیمبر سے کوئی ڈھونڈ کے لا. اے چار میں سے راضی ہو جانا. صاحب نقش پیمبر سے کوئی ڈھونڈ کے لا. گھر تو ملنا ہی نہیں، در سے کوئی ڈھونڈ کے لا. ایک دو دن نہیں صدیوں کی اجازت ہے تجھے، تو علی چھوڑ کلندر سے کوئی ڈھونڈ کے لا. میرے دل نے یہ دل میں طے کر لیا، میرے دل نے یہ دل میں طے کر لیا. اس پہ جینا ہی مرنے کا سامان ہے. میں نے مولا پہ یہ جان کر جان دی. اور جوان میری بات سمجھو، جوانو تم میرا سرمایہ ہو، تم میرا کل ہو، تمہیں یہ بات آگے کرنی ہے. ہاں میں نے مولا پہ یہ جان کر جان دی، بس اسے جان دے دو یہی جان ہے. ابھی کہتا میں مولا قدموں پہ گرا، میرے جسم سے روح نکل. ابھی کہتا میں روح کی آنکھ سے دیکھ رہا تھا، میں یہاں تھا مولا یہاں تھے، میں وہاں تھا مولا وہاں. غلط ہے یہ سمجھنا. ہائے لری، یہی تو عقیدے سے کرنے ہیں. میں نے یہاں تو عقیدہ دیکھنا ہے. میں یہاں تھا مولا یہاں تھے، میں وہاں تھا مولا وہاں تھے، میں ادھر تھا مولا ادھر تھے، میں ادھر تھا مولا ادھر. حبیب کہتا ہے میں روح کی آنکھ سے دیکھ رہا تھا. مولا نے ملک الموت کو روکا، روک کے اس سے پوچھے اس کی روح کہاں لے جا رہی؟ اس کی روح کہاں لے جا رہے؟ اس نے کہا سرکار اس کی دنیاوی زندگی ختم ہو گئی. اور میں کیوں؟ اس نے کہا لوح پہ یہی لکھا ہے، لوح پہ یہی لکھا ہے. جسے جسے ماں نے دودھ نادلی پڑھ کے پلایا وہ دل پہ ہاتھ رکھے، دل بولے منہ سے بولنا، دل نہ بولے نہ بولنا. لوح پہ یہی لکھا ہے. کہتا میں روح کی آنکھ سے دیکھ رہا تھا. مولا نے ملک الموت سے کہا یہ روح رواں ہے، اسے روح واپس کر. لوح پہ بھی تو ہم ہی لکھتے ہیں نا. یا علی یا علی، سارے حلالی بولو ہائے دری. اسے روح واپس کر. لوح پہ بھی تو ہم ہی لکھتے ہیں نا. حبیب کہتا روح واپس آنا شروع ہو گئی. حبیب کہتا روح کی واپسی پہ میرا دل دکھا. آخری اوکھی گل تے ایتھے میں نوکری ختم کر ساں. روح کی واپسی پہ میرا دل دکھا. اچھا ہونا تو یہ چاہیے تھا نا کہ خوش ہوتا. اگر کوئی مریض ہاسپٹلائز ہے، ہاسپٹل میں ہے، بیمار ہے، پیشنٹ ہے اور وہ ٹھیک ہو رہا ہے تو وہ خوش ہوتا ہے نا. حبیب کہتا ہے میرا دل دکھا. کیوں؟ وہ تو تیار تھا ارتقا کے لیے. حبیب کہتا ہے میں نے حسین پہ جان دینے کو ترقی سمجھا تھا. جب روح واپس ہو گئی میں نے سمجھا ترقی رک گئی. اور جس کی ترقی رک جائے وہ دکھی تو ہوتا ہے نا. حبیب کہتا ہے روح کی واپسی پہ میرا دل دکھا. وہ تو تیار تھا ارتقا کے لیے. اتنے بزرگ بیٹھے ہو توجہ. حبیب کہتا ہے روح کی واپسی پہ میرا دل دکھا. وہ تو تیار تھا ارتقا کے لیے. میں نے قدموں پہ سر رکھ کے شاہ سے کہا نا خدا جان لے لو خدا کے لیے. میں نے کہا تھا نا جو بزرگ ہو وہ توجہ کرنا. میں نے پہلے کہا تھا بزرگ توجہ کرنا. ہاں میں نے کہا تھا مشکل مسئلہ ہے. روح کی واپسی پہ میرا دل دکھا. وہ تو تیار تھا ارتقا کے لیے.
میں نے قدموں پہ سر رکھ کے شاہ سے کہا نہ خدا جان لے لو خدا کے لیے. میرا منہ چوم کے مجھ سے کہنے لگے. حبیب کہتا ہے 3.5 سال کا حسین تھا, 37 سال کا میں تھا, 37 سالہ حبیب کہتا ہے میرا سر 37 سال کے حبیب کا سر 3.5 سال کے حسین نے اپنے زانوں پہ رکھا, بوسے شروع کر دیے. حبیب کہتا ہے میرا منہ چوم کے مجھ سے کہنے لگے جاگنا تم ہو باقی ہماری بقا کے لیے. سن میری جان یوں جان دیتے ہیں جو وہ مجھے چاہیے کربلا کے لیے. شاباش شاباش شاباش. سن میری جان یوں جان دیتے ہیں جو وہ مجھے چاہیے کربلا کے لیے. بس آخری شعر ہو گیا میرے حصے کا. فضائل بھی مصائب بھی. اچھا جی میں نوکر ہوں. سن میری جان یوں جان دیتے ہیں جو وہ مجھے چاہیے کربلا کے لیے. نوکر ہاتھ باندھ کے کربلا تو آپ آ گئے ہو, وعدہ تو پورا ہو گیا, آپ کیوں نہیں جاتے؟ پتہ نہیں کتنے سیدزادے بیٹھے ہوں گے, میں کمی ہوں, میں کنیز کا بیٹا ہوں. جہاں جہاں جو سید بیٹھا ہو نوکر کی اولاد سمجھ کے معاف کرے گا. یہ ہاتھ بندھے ہوئے ہیں. میں ایک ایسا مصرع پڑھنے لگا ہوں جس کے بارے مجھے پتا ہے پہاڑ کے لوگ بہت کم سنیں گے ایسا. جی میں نوکر ہوں, میں نوکر ہوں, میں نوکر ہوں. حبیب کہتا ہے میرا منہ چوم کے مجھ سے کہنے لگے تم ہو باقی ہماری بقا کے لیے. سن میری جان یوں جان دیتے ہیں جو وہ مجھے چاہیے کربلا کے لیے. پہاڑ کے غیرت مندوں بہت مشکل مصرع پڑھ رہا ہوں, بہت سخت مصرع. بھائی جان کا حکم نہ ہوتا میں کبھی نہ پڑھتا, تعمیل حکم کر رہا ہوں مدر بھائی, باقی حباب معاف کرو گے, سخت مصرع پڑھ رہا ہوں. نوکر کہتا ہے کربلا آ گئے اب چلے جاؤ. حبیب کہتا نہیں یار مجھ سے وعدہ لیا تھا یہ شبیر نے, ایک مصیبت کی وادی پہ آؤ گے نا, فاطمہ زادیاں خط لکھیں گی تمہیں میرے اکبر کی شادی پہ آؤ. اگر کوئی گناہگار بیٹھا ہوا ہے تو اس کی قسمت. مجھ سے جی میں نوکر ہوں, میں نوکر ہوں, میں نوکر ہوں. کہتا مجھ سے وعدہ لیا تھا یہ شبیر نے, ایک مصیبت کی وادی پہ آؤ گے نا, فاطمہ زادیاں خط لکھیں گی تمہیں میرے اکبر کی شادی پہ آؤ گے. ملک کے معروف مصائب خان ممبر پہ بیٹھے, میں ان مصائب خانوں کی اجازت سے. اچھا میں نوکر ہوں جی. مجھ سے وعدہ لیا تھا یہ شبیر نے, ایک مصیبت کی وادی پہ آؤ گے نا, فاطمہ زادیاں خط لکھیں گی تمہیں میرے اکبر کی شادی پہ آؤ گے نا. اگر آپ اجازت دیں میں ایک جملہ مصائب کا, ورنہ میری سے کہ آنسو ہو گئے. مصائب نہیں منوانا تھا, نوکری دینی تھی وہ ہو گئی. گھر میں جا کے ماں بہنوں سے بیٹیوں سے پوچھنا, شاید تمہیں یہ بات پتہ نہ ہو, مائیں 18 سال منتیں مانتی ہیں. بیٹے کے سر پہ سرہ سجے گا, میں پرانے کپڑے کسی باراتی کو دے دوں گی. مجھے نہیں پتا یہ جملہ ہر کسی نے سمجھا یا نہیں. بہن 18 سال منت مانتی ہے, بھائی کے سر سہرا سجے گا, میں پرانا زیور کسی کمی کو کسی باراتی کو دے دوں گی. کوئی بندہ ماتم کرے نہ کرے, جو سیدزادہ ہو اس پہ واجب ہے شملے پہ ماتم کرنا. 10 محرم 61 ہجری کربلا کے جنگل میں حسین نے اکبر کی شادی کی. شام غریباں اکبر کی ماؤں بہنوں نے منتیں اتاری. کسی نے کان کا زیور دے دیا, کسی نے ہاتھ کا زیور دے دیا, کسی نے گلے کا زیور دے دیا, کسی نے سر کی چادر دے. میں نے کہا سیدزادے ماتم کرو, سینے پہ ہاتھ مارے ہر وہ بندہ جسے بات سمجھ آ گئی. کسی نے کان کا زیور دے دیا, کسی نے ہاتھ کا زیور دے دیا, کسی نے سر کی چادر دے دی. 12 محرم کو اکبر کی لٹی ہوئی بارات لے کے کوفہ کے صدر دروازے کے نیچے آئی علی کی بیٹی. عباس کی ملکہ دروازے تلے آئی, یا دروازے سے آواز ہے السلام علیک یا بنت رسول اللہ. مجھے دیکھ اگر ماتم کرنا ہے تو, محمد کی بیٹی میرا سلام, علی کی بیٹی میرا سلام. تڑپ کے علی کی بیٹی نے کہا اماں دعا مانگ زمین پھٹ جائے, میں زندہ زمین میں چلی جاؤں. میں اجڑ کے کوفہ میں آ گئی اور کسی نے مجھے پہچان لیا. حبش کی ملکہ نے کہا زینب بیٹا آپ نے پہچانا یہ کون ہے؟ اماں میں نے دیکھا ہی نہیں. کہا سر اٹھا کے دیکھ کوئی غیر نہیں, سفیر الحسین. جو بندہ مصائب سننے آیا
सफीर उल हुसैन, दुआ जरूर कीजिएगा मेरे हक में, ये हुसैन का सफीर है। अब जो अली की बेटी ने सर उठाया ना, कूफा के सदर दरवाजे से एक सर लटका हुआ नजर आया, एक लाश लटकी नजर आई। क्या हालत थी सर की, किसी सैयदजादे से पूछना। क्या हालत थी बदन की, कोई सैयदजादा बता सकता है। बस मुस्लिम की लटकी हुई लाश देख के जो जुमला सरकार फरमाते हैं, जो जुमला अली की बेटी ने कहा, अगर मैं कहूंगा तो मोमिन बर्दाश्त नहीं करेंगे। सरकार अनीस ने जो शेर कह दिया, मैं समझता हूं मैंने मजलिस खत्म होती देखी है। अनीस फरमाते हैं, मुस्लिम की लाश देख के ज़ैनब ने यूं कहा, इस शहर में क्या कब्र बनाई नहीं जाती। नौज़िल हज को मेरा गरीब शहीद, मातम करना यार, नौज़िल हज को मेरा भैया शहीद हुआ है। आज 12 मुहर्रम है, 33 दिन हो गए। सज्जाद क्या कूफे में कब्रें नहीं बनती?